अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मेरे इस नए सेगमेंट में जो कि CSS और PMS जो कंपेटिटिव एग्ज़ाम्स हैं इसके मुताल्लिक़ है, चूँकि बहुत सारे अहबाब, बहुत सारे व्यूअर्स पिछले काफ़ी अरसे से ये डिमांड करते चले आए हैं कि आप जो कंपेटिटिव एग्ज़ाम्स हैं, जो मुकाबले के इम्तिहानात हैं पाकिस्तान में, उन पे ज़रूर एक सिलसिला शुरू करें, उस पे रहनुमाई का, उस पे गाइडेंस का। और मेरा ये आपसे वादा था। सबसे पहले हमने इंग्लिश के ऊपर एक सीरीज़ की, इंग्लिश ग्रामर, लैंग्वेज, कंपोजिशन, उस हवाले से हमने उसके जो इंग्लिश लैंग्वेज एंड ग्रामर के फंडामेंटल रूल्स हैं उस पर बात कर ली है। फिर हमने इंटरव्यू स्किल्स पे 2 वीडियोस की हैं। मैंने अभी स्पोकन इंग्लिश पे 4 वीडियोस की हैं कि हमारा जो अंग्रेज़ी ज़बान का बोल चाल है वो किस तरह बेहतर किया जा सकता है। तो अब हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान के बारे में जो बुनियादी मालूमात हैं और उस पे एक सिलसिला मैं आज से शुरू करने वाला हूँ, हस्ब वादा। और जिस तरह आपने पहली वीडियोस को पजीराई बख्शी है और बेपनाह पसंद किया, और मैं उसका साथ साथ सर्वे भी करवाता रहता हूँ कम्युनिटी पेज पे जाके, तो 90 एंड अबव उसका स्कोर है। बहुत सारे अब आपको वाकई प्रैक्टिकली इन वीडियोस से फ़ायदा पहुँच रहा है। जो असल पर्पज़ है इस खैर की खैरात को तकसीम करने का, ताकि ये फैज़ आम आप सब तक, खुसूसन जो दूर अफ्तादा अज़ला में, पीछे देहाती इलाकों में जहाँ पे गाइडेंस रहनुमाई की कमी है, और वहाँ तक इस जो दर्स व तदरीस का सिलसिला है, रहनुमाई का, मेंटोरशिप का, काउंसलिंग का, गाइडेंस का, ये सिलसिला उन रिमोट अज़ला तक टेक्नोलॉजी के ज़रिए, फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब के ज़रिए, ये सोशल मीडिया के टूल्स हैं, चूँकि ये बियॉन्ड बॉर्डर्स, बियॉन्ड बाउंड्रीज़, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर जहाँ कहीं भी पाकिस्तानी बसते हैं उन तक ये आसान ज़रिया है मालूमात के पहुँचाने का। तो कबल इसके कि हम सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान के बुनियादी चीज़ों के बारे में बात करें, और कि ये CSS करना, PCS करना, PMS करना, सिविल सर्विस को ज्वाइन करना क्यों ज़रूरी है, इस पे बात करें। मैं आपको याद दहानी कराता चलूँ कि आपकी स्क्रीन पे सब्सक्राइब का बटन अपीयर हुआ चाहता है, सबसे पहले उसको प्रेस करें और सब्सक्राइब करें, और उसके साथ बेल आइकन उसको भी प्रेस कर दें ताकि आप तक ये सारी जो वीडियोज़ हैं वो बिला रोक टोक पहुँचती रहें। सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान क्या चीज़ है, इसे ज्वाइन करना क्यों ज़रूरी है, क्यों आपकी ये ख्वाहिश है या किसी की ख्वाहिश ये क्यों हो सकती है, इसके क्या फ़वाइद व समरात हैं, क्या बेनिफिट्स हैं सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान को ज्वाइन करने के। तो इस पे आज की ये वीडियो जो है चंद बुनियादी बातें मैं आपसे करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो इसमें करियर सिक्योरिटी है। आप इसको थोड़ा सा पहले समझ लें कि रियासत पाकिस्तान अपने बुनियादी अमूर चलाने के लिए, अमूर ममलिकत, अमूर रियासत चलाने के लिए उसके 3 कलीदी जो अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, आईन पाकिस्तान के तहत 3 कलीदी उसके पिलर्स हैं। 3 मेजर ऑर्गन्स ऑफ द स्टेट है एज़ पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। वो है अदलिया, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर जो है उसमें आप मुंतखब नुमाइंदे भेजते हैं। जो पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान है उसके 2 हाउसेज हैं, अपर हाउस सेनेट है, और जो लोअर हाउस है उसको कौमी असम्बली कहते हैं। सूबाई सतह पे उसी तरह सूबाई असम्बली है, और जो रियासत का नुमाइंदा है वहाँ गवर्नर बैठता है। सदर पाकिस्तान रियासत के सरबराह होते हैं, जबकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुंतखब हाउस में से मुंतखब नुमाइंदों के वोट से मुंतखब होता है। तो इस तरह वो हेड ऑफ़ गवर्नमेंट होते हैं, प्राइम मिनिस्टर, और प्रेसिडेंट हेड ऑफ़ स्टेट कहलाते हैं, रियासत के सरबराह होते हैं। तो जो एग्जीक्यूटिव हैं हम उसकी बात करने लगे हैं। सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान जो है, खा वो सूबाई हो, PMS हो, प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विस हो, या CSS हो, सेंट्रल सुपीरियर सर्विसेज, ये बेसिकली एग्जीक्यूटिव्स हैं। और एग्जीक्यूटिव का वर्ड कहाँ से निकला? एग्जीक्यूट से। आप जो पॉलिसीज़ पार्लियामेंट ने बनानी है और अदालत ने उन्हें इंटरप्रेट करना है और उन्हें देखना है कि वो आइन की रूह से मुतसादिम तो नहीं है, और अदलिया ने बुनियादी इंसाफ के तकाज़े पूरे मुल्क में इंश्योर करने और लोगों को इंसाफ मुयस्सर करना है। लेजिस्लेचर ने कवानीन, उसको मुकन्ना कहते हैं, कानून साज इदारा है जो पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान है। जबकि एग्जीक्यूटिव जो हैं वो एग्जीक्यूट करते हैं उन पॉलिसीज़ को जो हुकूमत वक्त ने डिवाइस की होती हैं, जो पार्लियामेंट से कानून की शक्ल में पास होती हैं, और हुकूमत वक्त
लोगों की फलाह बहबूद को इंश्योर करने के लिए, सर्विस डिलीवरी इंश्योर करने के लिए, अमन आमा की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए और लोगों की जान माल इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़ और उन्हें एक ऐसा माशरा तश्कील करके देने में जहाँ पे वो अपने टैलेंट सलाहितों को बुरुए कार लाते हुए आगे बढ़े और उनको यकसा तरक्की के अपनी इनफरादी सतह पे, इज्तिमाई सतह पे, मुआशी, समाजी, बुनियादी सतह पे उनको वो तमाम सहूलियात, तालीम, सेहत, लॉ एंड ऑर्डर और उनकी म्युनिसिपल सर्विसेज जो है वो बहम पहुँचाई जाए। तो ये जो सर्विसेज डिलीवरी है एट द ग्रास रूट लेवल, आपके गांव, गली, मोहल्ला से लेके आपकी अपनी लोकल यूनियन काउंसिल, देन तहसील एंड डिस्ट्रिक्ट एंड डिवीजन। तो तहसील पे अगर आप आ जाएं तो वहाँ एक असिस्टेंट कमिश्नर बैठता है। ये बेसिकली एग्जीक्यूटिव, वो एग्जीक्यूट करता है। एग्जीक्यूट करने का मतलब होता है आप इम्प्लीमेंट करते हैं, आप गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं उसको बुनियादी सतह पर, अमली सतह पर, ऑन द ग्राउंड सर्विस डिलीवरी के ज़रिए इम्प्लीमेंट करते हैं और लोगों तक वो तमाम सहूलियात बहम पहुँचाने में अपना एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन परफॉर्म करते हैं। आप स्टेट के जो बुनियादी मकासद हैं और हुकूमत वक्त की तरजीहात हैं आईन पाकिस्तान की रोशनी में और सिविल सर्विस के कंडक्ट रूल्स के और एफिशिएंसी और डिसिप्लिन पैराडाइम के अंदर रह के आप एग्जीक्यूटिव के तौर पे एग्जीक्यूट करते हैं, इसलिए आप एग्जीक्यूटिव सर्विसेज का हिस्सा होते हैं। आप सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान इसलिए ज्वाइन करते हैं कि आप लोगों को उनके बुनियादी हकूक़, उनको बुनियादी सहूलियात, जो एक रियासत की बुनियादी जिम्मेदारियाँ हैं, वो बहम पहुँचाने में अपना रोल परफॉर्म करते हैं, इसलिए आप सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा बनते हैं। तो ये बुनियादी तौर पे ये वो बैकग्राउंड है जिसको एक्सप्लेन करना ज़रूरी है। और सिविल सर्विसेज में जब आप आते हैं उसके दो चैनल्स हैं। एक सिविल सर्विस जो फेडरल सतह पे है, सेंट्रल सुपीरियर सर्विस CSS का जब आप इम्तिहान देने जाते हैं तो बेसिकली यू बिकम ए पार्ट ऑफ द फेडरल एग्जीक्यूटिव मशीनरी। आप वफाकी सतह के इदारे हैं जो स्टार्ट होते हैं PS से, पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, जहाँ से असिस्टेंट कमिश्नर से आप शुरू करते हैं, then additional डिप्टी कमिश्नर, then डिप्टी कमिश्नर, कमिश्नर एंड कमिश्नर का काउंटर पार्ट जो है वो सूबाई सेक्रेटरी होते हैं। एंड देन आप 21 में वफाक में चले जाते हैं या सूबे में किसी 21 की पोजीशन पे बैठते हैं और फिर 22 में जाके आप सूबे के चीफ सेक्रेटरी या वफाक के किसी इदारे के वफाकी सेक्रेटरी हो जाते हैं। और ये करियर ट्रेजेक्ट्री जो है आपकी, ये उस एग्जीक्यूटिव मशीनरी में आपको लेके चली जाती है जब आप सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा बनते हैं CSS करके। वफाकी सिविल सर्विस का जब आप हिस्सा बनते हैं तो आपकी सर्विसेज डेपुटेशन पे आपके डिपार्टमेंट के अलावा भी बारो की जा सकती हैं, उनको रिक्वेजिशन किया जाता है एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन से। आप मुल्क भर के तकरीबन तमाम इदारों में जो रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के टेरिटोरियल बाउंड्री के अंदर है, लीगल जुरिस्डिक्शन के अंदर है, आपकी खिदमात किसी भी इदारे के सपुर्द की जा सकती हैं बशर्ते कि वो इदारा आपकी सर्विसेज को मुस्तार लेना चाहता हो। तो आप अगला सवाल ये है कि आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। या ये हमारी जो यूथ है 21 साल से 30 साल और बाद सूरतों में 28 साल, ये जो इस एज ब्रैकेट में और बैचलर्स डिग्री के साथ जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है जो कि FPSC फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पे वो सारी एलिजिबिलिटी दी हुई है। अब तो उसका स्क्रीनिंग एग्ज़ाम भी आ गया है। CSS से पहले हमारे दौर में ये स्क्रीनिंग एग्ज़ाम नहीं था। मैंने जो कि 29th कॉमन में CSS किया, मेरे दो भाइयों ने 33rd एंड 34th में, और फिर दो भाई सूबाई सिविल सर्विस का हिस्सा बने। एक भाई ने PCS किया और एक PMS2 में आए। तो हम बेसिकली 5 भाई सिविल सर्विस में हैं। लिहाजा पिछले 20 से 22 सालों में मैंने हज़ारों नौजवानों को सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान के लिए गाइड किया। अब आखिर पे बात ये कर लेते हैं कि क्या एडवांटेजेस हैं, आप सिविल सर्वेंट्स क्यों बनना चाहते हैं, या एक सिविल सर्वेंट को वो कौन सी बुनियादी जो कटिंग एज है, जो एडवांटेजेस है बाकी नौकरियों से वो है। पहली बात, सिविल सर्विस एक आपको करियर ग्रोथ का मौका देती है, एक रिकग्नाइज्ड ओपनिंग देती है सिविल सर्विस में। एक मिनिमम जो थ्रेशोल्ड है स्टार्ट पॉइंट सिविल सर्विस का वो BS 17 से शुरू होता है। आप जो वफाकी 10-11 इदारे हैं 12, उनमें आप पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान,
فارن سروس، اور اس کے بعد پاکستان کسٹمز، انلینڈ ریونیو سروس، انفارمیشن گروپ، کامرس اینڈ ٹریڈ، پاکستان ریلویز، آفس مینجمنٹ گروپ، او ایم جی، اور پھر ایم ایل سی، ملٹری اینڈ لینڈ کنٹرولمنٹ۔ یہ 11 سے 12 جو وفاقی ادارے ہیں، ان میں آپ کی جو اوپننگ ہے، جو بگننگ ہے ایز سول سرونٹ، سول سروسز اکیڈمی اور اپنی پروفیشنل ایس ٹی پی اسپیشلائز ٹریننگ کرنے کے بعد آپ بی ایس 17 میں اپنا بنیادی رول پرفارم کرنا شروع کرتے ہیں اپنے ڈپارٹمنٹ میں، اور پھر آپ کی ٹائم اسکیل پروموشن ایوری 5 to 7 years you are expecting the next promotion if all things go right and you perform within the domain۔ تو آپ کو پہلا ایڈوانٹیج سول سروس کا یہ ہے کہ آپ کو یہ ایک سرٹن پریڈکٹیبل شور جو ہے یہ آپ کو کریئر گروتھ کا موقع دیتی ہے۔ دوسرا ایڈوانٹیج اس کا یہ ہے کہ یہ آپ کو سوشل لیڈر میں ریکگنیشن فراہم کرنے کا موقع دیتی ہے، چونکہ ہم سب کی جوانیوں میں، یوتھ میں، یونیورسٹی ڈگری لینے کے بعد یہ ہیومن انڈیور ہے، ہیومن ارج ہے، ہمارے فطرت سلیمہ میں یہ بات شامل ہے کہ ہم سیلف ایکچولائزیشن چاہتے ہیں، ہم سیلف ریکگنیشن بھی چاہتے ہیں، ہم سوشل ریکگنیشن بھی چاہتے ہیں، ہم معاشرے میں ایک مقام چاہ رہے ہوتے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ معاشرہ ہمیں عزت کی نگاہ سے دیکھے، سوشل رسپیکٹ، سوشل ریکگنیشن۔ تو سول سرونٹس کو چونکہ سارے دن پبلک ڈیلنگ کرنا ہوتی ہے، لوگوں کے معاملات کو ڈیل کرنا ہوتا ہے، دو پارٹیز کے معاملات ہوتے ہیں ان کو سیٹل کرنا ہوتا ہے، سروس ڈیلیوری انشور کرنی ہوتی ہے، ڈیولپمنٹ سکیمز کو امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے۔ ایک ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ پورے ضلع کے سربراہ کے طور پہ ساری سول مشینری کو دیکھتا ہے، جہاں لوگوں کے معاملات ایسوسیٹڈ ہوتے ہیں۔ تو آپ کو معاشرے میں ایک ریکگنائزڈ پیڈسٹل ملتا ہے، اور اگر آپ اچھا کام کرتے ہیں تو معاشرہ آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، آپ کی سروسز کو ریکگنائز کیا جاتا ہے۔ تو یہ دوسرا ایڈوانٹیج سوشل ریکگنیشن کا ہے۔ تیسرا، آپ کو ایکیڈیمک اور انٹلیکچول گروتھ کا سول سروس بڑا موقع فراہم کرتی ہے۔ آپ سب سے پہلے سول سروسز اکیڈمی جاتے ہیں، جہاں بہترین انسٹرکٹرز آپ کی 6 سے 8 بار ٹریننگ کرتے ہیں۔ پھر آپ اپنی 1 سال کی ڈپارٹمنٹل ٹریننگ جس کو ایس ٹی پی کہتے ہیں وہاں جاتے ہیں۔ پھر ان سروس ٹریننگ آپ کو کم از کم 3 آپ نے کرنی ہے۔ سب سے پہلے MCMC ہے، جو آپ نے 19 گریڈ کے لیے کوالیفائی کرنا ہوتا ہے، تو آپ کو مڈ کریئر مینجمنٹ کورس MCMC کرنا ہوتا ہے۔ پھر آپ نے 20 اور 20 اس کے لیے MCMC کے بعد پھر آپ نے SMC کرنی ہے، سینئر مینجمنٹ کورس، اور وہ BS 20 کے لیے ریکوائرڈ ہوتا ہے۔ پھر 21 اور 22 کے لیے NMC کرنا ہوتا ہے، نیشنل مینجمنٹ کورس۔ اور پھر اس طرح آپ کو اوورسیز بھی، انٹرنیشنلی بھی پرسنل گرومنگ کے، پرسنل ڈیولپمنٹ کے، ایکیڈیمک ڈیولپمنٹ کے اسکالرشپس، ٹریننگ پروگرامس جو فیڈرل گورنمنٹ بھجواتی ہے آپ میں سرکولیٹ ہوتے ہیں، اور وہ اوپننگز اینڈ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں جہاں پہ آپ ایکیڈیمکلی، انٹلیکچولی اپنے آپ کو امپاور کرتے ہیں۔ فورن ڈگری کورسز بھی ہوتے ہیں، آپ ان میں اپلائی کرتے ہیں جو اسپیسیفکلی سول سرونٹس کو جہاں انکریج کیا جاتا ہے۔ فل برائٹ اسکالرشپ ہے، اچیوننگ اسکالرشپ ہے برٹش کونسل کا، کامن ویلتھ اسکالرشپ پروگرامز ہیں، اور بے شمار IMF اور ورلڈ بینک کے فنڈڈ، جس طرح جائکا کا جوائنٹ پروگرام ہے ورلڈ بینک کے ساتھ جاپان میں، اس طرح کے اور بے شمار اوپننگز ہیں آپ کو انٹلیکچولی اینڈ ایکیڈیمکلی اپنے آپ کو امپاور کرنے کی۔ تو آپ کی ایک ایکیڈیمک اینڈ انٹلیکچوئل گروتھ جو ہے، یہ تیسرا بڑا ایڈوانٹیج ہے جو آپ کو ملتا ہے۔ چوتھا، آپ پورا ملک گھوم لیتے ہیں ایز سول سرونٹ، جو عام طور پہ آپ کو موقع نہیں ملتے۔ آپ کی سروسز کنٹری وائڈ کہیں پہ بھی کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں بارو کر لی جاتی ہیں۔ تو اس طرح آپ کو پورے جو جیوگرافک باؤنڈز ہیں پاکستان کے، ان کو، ان علاقوں کو بھی دیکھنے کا موقع ملتا ہے، وہاں سرو کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اور ایز اے فیڈرل سول سرونٹ آپ کو ساری جو ہماری قومیں ہیں، سارے آبادیاں ہیں، ان کو دیکھنے کا، جیوگرافک جو ڈائیورسٹی اس کو دیکھنے کا، کلچرل ڈائیورسٹی کو سیلیبریٹ کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اور پانچواں جو بڑا اہم ایڈوانٹیج ہے، آپ کو انٹرنیشنلی سرو کرنے کا موقع ملتا ہے ایز اے فیڈرل سول سرونٹ۔ آپ کی سروسز جو ہیں، جہاں جہاں پاکستان کے فارن مشنز ہیں، ایمبیسیز ہیں، ہائی کمیشنز ہیں پاکستان کے، وہاں پہ بطور کمیونٹی ویلفیئر اٹیچی CWA، وہ ایک ایگزام کے بعد اس کے لیے ریکروٹ ہوتے ہیں۔ آپ 3 سال آپ کو کسی بیرون ملک سرو کرنے کا موقع ملتا ہے اپنی پاکستانی کمیونٹی کو ایز CWA۔ اس میں نیچرلی ایک آپ کی انٹرنیشنل ایکسپوجر بڑھتا ہے،
آپ گلوبل بیسٹ پریکٹسز دیکھتے ہیں، اس ملک اور معاشرے کو، اس کلچر کو سمجھ کے آتے ہیں، پھر واپس وہ بیسٹ پریکٹسز آپ پاکستان میں بھی ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں، امپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ اپنے ٹریڈ اینڈ کمرشل انٹرسٹ جو پاکستان کے، ان کو پروموٹ کرنے کے لیے بھی آپ جہاں جہاں پاکستان کی اوورسیز ایمبیسیز ہیں وہاں ٹریڈ کونسلر کے طور پہ، کمرشل اٹیچی کے طور پہ آپ جا کے سرو کرتے ہیں، کونسل جنرل کے طور پہ، آلدو وہ فارن سروس کا ڈومین ہے، بٹ آپ کی بھی سروسز جو ہیں وہاں پہ بارو کر لی جاتی ہیں۔ تو یہ 5واں ایڈوانٹیج ہے آپ کو جو ملتا ہے۔ اور چھٹا اور سب سے آخری جو میں نے شروع میں بات کی، سیلف ایکچولائزیشن، کہ آپ اپنا جو ہیومن پوٹینشیل ہے، آپ کی جو لیڈرشپ سکلز ہیں، آپ کو اللہ نے جو صلاحیتوں سے نوازا ہوتا ہے، وہ آپ کو موقع ملتا ہے جونیئر لیول پہ ایز آپریشنل ہیڈ آف اے تحصیل، ایز اسسٹنٹ کمشنر، دین ایز ڈپٹی کمشنر آف اے ڈسٹرکٹ، اینڈ دین کمشنر ان اے ڈویژن، اینڈ دین provincial secretary and federal secretary to conceive a project, develop a scheme and a mega project which ensures the welfare of the people across the province, across the district or across a country, across the country. آپ کی پالیسی لیول پہ پھر انپٹ جو آپ سینئر ہوتے ہیں آپ کی جاتی ہے، تو آپ کو ایک سیلف ایکچولائزیشن کا موقع ملتا ہے جو سول سروس آف پاکستان آپ کو فراہم کرتی ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ جب پروونشل سطح پہ دیکھتے ہیں تو وہ پی ایم ایس کا پیراڈائم آ جاتا ہے، پروونشل مینجمنٹ سروس، وہاں بھی آپ اسسٹنٹ کمشنر شروع ہوتے ہیں، اینڈ دین اے ڈی سی آپ پروموٹ ہوتے ہیں، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اینڈ ڈپٹی کمشنر آنورڈ، پھر صوبائی سیکریٹریٹ میں آپ سیکشن آفیسر، ڈپٹی سیکرٹری، ایڈیشنل سیکرٹری اینڈ پروونشل سیکرٹری کے طور پہ پیرالل وہاں پہ بھی اسٹاف جو آپ کی سیکٹریل پوزیشنز ہیں سیکریٹریٹ کے اندر، جہاں پہ آپ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں پالیسی لیول پہ، اور پھر ان دا فیلڈ آپ ان کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر اینڈ کمشنر۔ تو یہ وہ پیراڈائم تھا جو آپ تک ایکسپلین کرنا ضروری تھا۔ یہ وہ عوامل ہیں جو آپ کو انسٹیگیٹ کرتے ہیں، جو آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں، جو آپ کو ایکسائٹ کرتے ہیں، جو آپ کو انسپائر کرتے ہیں کہ آپ بھی سول سروسز آف پاکستان پروونشل سطح پہ پی ایم ایس کے ذریعے اور مرکزی سطح پہ سی ایس ایس کے ذریعے جوائن کریں، تاکہ آپ کو کریئر سیکیورٹی ملے، آپ کو ہاریزونٹل اینڈ ورٹیکل موبلٹی ملے، آپ کو ٹریننگ اینڈ کیپیسٹی بلڈنگ، ایکیڈیمکس اینڈ انٹلیکچوئل امپاورمنٹ کے موقع ملے، آپ کو پورا پاکستان دیکھنے کا موقع ملے، آپ کو اوورسیز پوسٹنگز کا ایکسپوجر ملے، آپ کو انٹرنیشنل اداروں سے تعلیم حاصل کرنے کے مواقع ملے، اور پھر سیلف ایکچولائزیشن کے بے پناہ مواقع ملے، اور اس طرح وطن عزیز پاکستان کی آپ صحیح معنوں میں حقیقی طور پہ، عملی طور پہ اپنے عوام کی خدمت کریں، سروس ڈیلیوری کے ذریعے، پالیسی پلاننگ اینڈ ایگزیکیوشن کے ذریعے۔ یہ وہ بنیادی محرکات اور عوامل ہیں جن کے ذریعے اور جن کی پرسیوٹ میں ان کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آپ سول سروسز کو ضرور جوائن کریں۔ اگلی نشستوں میں ان کی نیٹی گریٹی پہ بات کریں گے، ان کی ساری ڈیٹیلز اور میکنزمز کی بات کریں گے، اور دوبارہ آپ سے ملاقات کریں گے۔ جب تک ہماری اگلی ملاقات ہوتی تب تک اپنے اہل خانہ اور گرد و نواح کا خیال رکھیں۔